रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो निहायत मेहरबान रहम करने वाला है। मैं आपका मेज़बान वसीम अब्बास कादरी। आप देख रहे हैं मौलवी वसीम अब्बास यूट्यूब चैनल पर तमाम देखने वालों को अहलन व सहलन मरहबा सत बिस्मिल्लाह जी आयानू। आज जुम्मतुल मुबारक है। आइए इस जुम्मतुल मुबारक की प्यारी घड़ियों में हम एक दुआ सीखते हैं, सुनते हैं, समझते हैं। हमारे पास आज एक टॉपिक है दुआए जमीला का। आइए आज दुआए जमीला के फ़िज़ व बरक़ात भी सुनते हैं कि इसको पढ़ने के क्या फ़ायदे और क्या कमालात हैं। दुआए जमीला के बहुत सारे फ़ायदे हैं, मगर मैं कोशिश करूँगा इसके वीडियो में बिल्कुल मुख्तसर बयान करूँ ताकि वीडियो कम से कम बन सके, ज़्यादा टाइम आपका ना लूँ। जो कोई बंदा दुआए जमीला को फजर की नमाज के बाद इस दुआ को पढ़े तो 300 हज का सवाब पाएगा बराबर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के। और जो कोई ज़ुहर की नमाज के बाद इसको पढ़े तो 500 हज का सवाब पाएगा बराबर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के। और जो कोई असर की नमाज के बाद इसको पढ़े तो 100 हज का सवाब पाएगा बराबर हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम के। और जो कोई इस दुआए जमीला को इशा की नमाज के बाद पढ़े तो इशा की नमाज के बाद इस दुआ को पढ़े तो 1000 हज का सवाब पाएगा बराबर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के। और जो कोई बंदा भी इस दुआए जमीला को तहज्जुद की नमाज के बाद पढ़े तो 1,00,000 हज का सवाब पाएगा, 1,00,000 हज का सवाब पाएगा बराबर हज़रत अहमद मुज्तबा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। अगर कोई बंदा भी इस दुआ में शक करेगा तो नफ़ा नहीं पाएगा। रिवायात में है कि एक दिन हज़रत अहमद मुज्तबा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी में बैठे थे, तशरीफ़ फरमाते कि हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम आए और कहा कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ताला सलाम फरमाता है और ये दुआए जमीला आपकी उम्मत के लिए भेजी है। जिब्रील हजूर की बारगाह में हाजिर हुए, अर्ज़ की कि अल्लाह पाक आपको सलाम अर्ज़ करता है, सलाम फरमाता है और ये दुआए जमीला आपकी उम्मत के लिए भेजी है। हजूर ने दरियाफ़त किया कि इसका सवाब कितना है। तो जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा कि जो इसको पढ़े या अपने पास रखेगा, जो दुआए जमीला को पढ़ेगा या अपने पास रखेगा, अगरचा उसके गुनाह दरिया या रेत, जंगल या दरख्तों के पत्तों के बराबर होंगे तो अल्लाह ताला उसको बख्श देगा। और जाने कनी यानी कि जब बंदे का आखिरी वक्त होता है, कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, जब मौत करीब होती है तो अल्लाह पाक अपने दस्ते कुदरत से उसका खात्मा बिल ईमान फरमाएगा और कब्र में एक फरिश्ता क़यामत तक उसकी हिफाजत करेगा। और जो कोई बंदा 15वीं रमज़ान को रोज़ा खोलने के वक्त अगरचा पढ़ना ना जानता हो, अपने हाथ में इस दुआए जमीला को रखे और 11 मरतबा ये दरूद शरीफ पढ़े कि अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यदना व मौलाना मुहम्मदिन व असहाब सय्यदना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। बावज़ू पढ़ेगा तो सवाब जो है ना बेहद बेहिसाब बेशुमार पाएगा। जो हाजत रखता हो अल्लाह ताला उसकी हाजत को पूरा करेगा। अगर सारी उम्र में एक दफ़ा पढ़े या अपने पास रखे तो क़यामत के दिन आसानी से पुल सराज से गुज़र कर जन्नत में दाखिल होगा। फिर हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, डराओ अपनी उम्मत को दोज़ख की आग से। अगर इस दुआ की फजीलत बयान करो तो तमाम खलकत नमाज रोज़ा के बाद तमाम दुनियावी अमूर को बिल्कुल छोड़ दे। और जो कोई इस दुआ को पढ़े या अपने पास रखे, जो बंदा भी इस दुआए जमीला को पढ़ना ना जानता हो तो अपने पास रखे तो उस पर जादू असर ना करे, दुश्मन जो है दोस्त हो जावे। और जो कोई इस दुआ को पढ़े या अपने पास रखे तो उसका मुंह जो है कल क़यामत के दिन चाँद की मांद रोशन होगा और क़ज़ाए नमाज का कुफारा होगा।
سفر میں نماز کی سستی نہ ہوگی۔ قیامت کے دن جب قبر سے اٹھے گا تو لوگ کہیں گے یہ کون پیغمبر ہے؟ تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا یہ پیغمبر نہیں، اس شخص نے دعائے جمیلہ کو صدق دل سے پڑھا تھا، اسی سبب یہ نعمت رحمت اس کے لیے ہے، اور قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں داخل کرے گا۔ دعائے جمیلہ یعنی دعائے معروفہ یعنی دعائے جمیلہ یہ ہے۔ آئیے سماعت کیجیے، دعائے جمیلہ کو سنتے ہیں اور آپ سے اجازت لیتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو نہایت مہربان رحم کرنے والا ہے۔ یا جمیلو یا اللہ یا قریبو یا اللہ یا عجیبو یا اللہ یا مجیبو یا اللہ یا رؤوفو یا اللہ یا معروفو یا اللہ یا منانو یا اللہ یا دیانو یا اللہ یا برہانو یا اللہ یا سلطانو یا اللہ یا مستعانو یا اللہ یا محسنو یا اللہ یا متعالی یا اللہ یا رحمانو یا اللہ یا رحیمو یا اللہ یا حلیمو یا اللہ یا علیمو یا اللہ یا کریمو یا اللہ یا جلیلو یا اللہ یا مجیدو یا اللہ یا حکیم یا اللہ یا مقتدر یا اللہ یا غفور یا اللہ یا غفار یا اللہ یا مبدی یا اللہ یا رافع یا اللہ یا شکور یا اللہ یا خبیر یا اللہ یا بصیر یا اللہ یا سمیع یا اللہ یا اول یا اللہ یا آخر یا اللہ یا ظاہر یا اللہ یا باطن یا اللہ یا قدوس یا اللہ یا سلام یا اللہ یا محیمن یا اللہ یا عزیز یا اللہ یا متکبر یا اللہ یا خالق یا اللہ یا ولی یا اللہ یا مصور یا اللہ یا جبار یا اللہ یا حی یا اللہ یا قیوم یا اللہ یا قابض یا اللہ یا باسط یا اللہ یا مذل یا اللہ یا قوی یا اللہ یا شہید یا اللہ یا مطیع یا اللہ یا مانع یا اللہ یا خافض یا اللہ یا رافع یا اللہ یا وکیل یا اللہ یا کفیل یا اللہ یا ذی الجلال والاکرام یا اللہ یا رشید یا اللہ یا صبور یا اللہ یا فتاح یا اللہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ یہ دعائے جمیلہ آپ نے سماعت کی، جنہوں نے بھی میرے اس دعائے جمیلہ کو سماعت کیا، جن دوستوں نے، تو اس کو بھی یہ دعائے جمیلہ کا ثواب ملے گا۔ جس بھائی کو یہ دعا جمیلہ ضرورت ہو، کتاب اگر کوئی پڑھنا جانتا ہو تو مجھ سے رابطہ کر سکتا ہے، چاہے پاکستان میں ہو چاہے غیر ممالک میں ہو۔ میں کوشش کروں گا کہ دعائے جمیلہ کو اس بندے تک لازمی پہنچاؤں، ضرور پہنچاؤں جو بندہ اس کو ضرورت ہو، جو بندہ لینا چاہتا ہو۔ آپ نے وسیم عباس قادری کو سماعت کیا، آپ کی سماعتوں کا بے حد شکریہ کہ فقیرانہ آئے صدا کر چلے، سدا تم خوش رہو، ہم یہ دعا کر چلے، جیو تو ایسے کہ ہر شخص تمہارا احترام کرے، مرو تو تمہیں دشمن بھی سلام کرے، العظمت للہ۔